अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, कैसे हैं आप? अल्लाह ताला आपको जहाँ भी हैं हमेशा अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे और आफ़ियत से रखे। जनाब मोहम्मद रमज़ान अज़हर साहब कादरी हैं, ये साज़ेर कादरी हो और फिर वो 11वीं का दिफा ना करे, क्योंकि बचपन से मदरसे में गए और 11वीं के हलवे खा खा के डिग्रियाँ हासिल की हैं। आज अगर ये 11वीं को सही तरीके से दीन के मुताबिक सही कुरान और हदीस के साथ साबित करके ना दिखाएं तो वो जो मदरसे में 11वीं खाई हैं 10-10 साल, वो सारी हराम होती हैं। तो इसलिए ये उन 11वीं को हलाल करने के लिए कुरान और हदीस के ऊपर भी झूठ बोलना पड़े तो झूठ बोल देंगे, लेकिन वो अपनी 11वीं हलाल करेंगे। आज मैं इनकी आपको वीडियो दिखाता हूँ। आप वीडियो देखें, देखने के बाद आपको समझ आ जाएगी कि फिर हम जैसे लोग क्यों आ रहे हैं उठ उठ के सामने। पहले आप इसकी तरह वीडियो देखें मौलवी की। तेरे अंदर जो 2 नंबर रोटी उतरी हुई है, तुझे फिर कहां से ये 11वीं का लंगर खाना नसीब हो? 11वीं का लंगर मेरे मदीने वाले ने फरमाया, हुजूर ने फरमाया, जिस चीज पर बिस्मिल्लाह पड़ी जाती है शैतान नहीं खाता। अब जरा गौर करना, जी मैं बात आपको समझाने लगा, तवज्जो है। वो कहते हैं अगर किसी शय पर गैरुल्लाह का नाम आ जाए ना, वो चीज हराम हो जाती है। बड़े ठंडे मजाज से सुनना और गैर जानिबदार होके, पहले नहीं फैसला करना, गैर जानिबदार होके नाम आ जाए तो चीज़ क्या हो जाती है? गैरुल्लाह का। कुरान की आयत पेश करते हैं, इन्नमा हर्रम अलैकुमुल मैतता वद्दम वलहमल खिंजीर वमा उहिल्ला बिही लिगैरिल्लाह। वो कहते हैं देखो 4 चीज़ें हराम की हैं, तो आखिर में अल्लाह ने कहा जिस चीज़ पर गैरुल्लाह का नाम आ जाए वो भी हराम है। उनमें तो तर्जमा समझावांगा कि ये लोग ऐसे हैं कि खुद भी फंसते हैं। ये आप लेते हो बड़ी ईद पे जानवर, अच्छा जी ये किसका है? कोई जाते हुए पूछ ले किसका है? ये रशीद का है। उन रशीद गैरुल्लाह है या खुदा है? तो फिर हराम हो गया कि नहीं? बोलो, गैरुल्लाह का नाम आ गया ना। इसी तरह जी ये मस्जिद है जी, क्या नाम है जी? जामिया मस्जिद अबू बकर। अबू बकर खुदा है या गैर खुदा है जी? सारे बोलो। तो फिर क्या फतवा लगाओगे जी? अब आगे आओ जरा, सूरतुल बकरा। बकरा का मतलब क्या है? गाय। 22 पारे की सूरत है। तुम कहते हो गैरुल्लाह का नाम आ जाए तो चीज हराम हो जाती है। 22 पारे की सूरत है और अल्लाह ताला ने सूरत का नाम गैरुल्लाह पे रखा है। समझ आ रही है तो बोलो सुभान अल्लाह। अब आगे चलो, है दूसरी सूरत कौन सी है? सूरह आले इमरान। आले इमरान कौन सी है? आले इमरान, हजरत इमरान की फैमिली। इमरान खुदा है या गैर खुदा है? तकरीबन ये 150 पारे की सूरत है। गैर खुदा है कि नहीं? तो अगर इनका कहता मान लिया जाए तो सूरत हलाल हुई या हराम हुई? अब आगे चलो, सूरतुन निसा। निसा किसको कहते हैं? औरतों को कहते हैं। औरत खुदा है या गैर खुदा है? तो मुझे बताओ, ये कम से कम 100 पारे की सूरत है। गैरुल्लाह का नाम आया कि नहीं? तो फिर क्या कहोगे जी? आगे चलो, सूरतुल माइदा। माइदा का मतलब होता है दस्तरखान। दस्तरखान खुदा है या गैर खुदा है? बोलो जरा, मेरे साथ चलो जरा। अल्लाह के बंदो, सोशल मीडिया पे तो डमाडम कमेंट करते हो, बोलो मेरे साथ, यहां पर बोलो। अगर मैं बात गलत करता मुझे पूछो। ये अगर कहते को मान लिया जाए कि गैरुल्लाह का नाम आ जाए चीज हराम हो जाती है, तो भाई सूरतों का नाम गैरुल्लाह पे है। आगे चलो, सूरतुल अनाम। अनाम किसको कहते हैं? चुपाहों को कहते हैं। वो जानवर, उनको कहते हैं। पूरी सूरत अल्लाह ने गैरुल्लाह के नाम पे रखी है। तो अड़ी मान ली है तो फिर कुरान के बारे की आखोगे जी? इन लोगों ने अपनों को मुशरिक बनाना शुरू कर दिया, अपनों को बिदअती बनाना शुरू कर दिया। सुनो मतलब क्या है कुरान का। ये जो कुरान में आया है ना, वमा उहिल्ला बिही लिगैरिल्लाह, मतलब ये है जब ज़िबा करने लगो तो अल्लाह के अलावा किसी का नाम न लो। और हमारे मसलक, हमारे जो हनफी मसलक है, इसका ये फतवा है कि अगर 2 बंदे छुरी पकड़कर गाय ज़िबा करने लगे, दोनों पर जरूरी है कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़े। और खुदा की कसम, कोई सुन्नी जब जानवर को ज़िबा करने लगता है, वो या गौस नहीं कहता, वो या अली नहीं कहता, वो जब करने लगता है तो बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ के ज़िबा करता है। अजीब तमाशा बना के रखा। अंदाजा करो, इन लोग कभी किसी ने पढ़े या गौस? मेरा सका प्यो भी या गौस कह के करे, मैं कहूंगा जी हराम है।
جی ناظرین، آپ نے ویڈیو دیکھ لی ہے۔ کرسی کے اوپر اٹھ اٹھ کے آ رہا ہے جناب، جس طرح کہ اس کی 11ویں کے بارے میں بات کر کے نہ خدا نہ خواستہ کوئی بندہ اسلام سے خارج ہو گیا ہے، اتنی اس کو تکلیف ہو رہی ہے۔ بھائی تمہاری 11ویں ہے، تم کھاؤ، ہمیں مسئلہ نہیں ہے، لیکن لوگوں کو سچ تو بتاؤ۔ کاش کہ آپ سورۃ مائدہ کی آیت نمبر 3 پوری پڑھ دیتے، یہ والی۔ پہلے آپ یہ دیکھیں نا، یہ پوری آیت یہ ابھی دیکھیں، آپ اس کو غور سے آپ خود بھی پڑھیں، اس کا ترجمہ بھی پڑھیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم حرمت علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما احل لغیر اللہ بہ والمنخنقۃ والموقودۃ والمتردیۃ والنطیحۃ وما اکل السبع الا ما ذکیتم وما ذبح علی النصب وان تستقسموا بالازلام ذلکم فسق اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشوني اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم۔ تم پر حرام کیا گیا مردار اور خون اور خنزیر کا گوشت جس پر اللہ کے سوا دوسرے کا نام پکارا گیا ہو، اور جو گلا گھٹنے سے مرا ہو، جو کسی ضرب سے مر گیا ہو، جو اونچی جگہ سے گر کر مرا ہو، جو کسی کے سینگ مارنے سے مرا ہو، اور جسے درندوں نے پھاڑ کھایا ہو لیکن اسے تم ذبح کر ڈالو تو حرام نہیں، اور جو آستانوں پر ذبح کیا گیا ہو، اور یہ بھی کہ قرعہ کے تیروں کے ذریعے فالگیری ہو، یہ سب بدترین گناہ ہیں۔ آج کفار تمہارے دین سے نا امید ہو گئے، خبردار تم ان سے نہ ڈرنا اور مجھ سے ڈرنا۔ آج میں نے تمہارے لیے دین کو کامل کر دیا اور تم پر اپنا انعام بھرپور کر دیا، اور تمہارے لیے اسلام کے دین ہونے پر رضامند ہو گیا۔ بس جو شخص شدت کی بھوک میں بے قرار ہو جائے بشرطے کہ کسی گناہ کی طرف اس کا میلان نہ ہو تو یقیناً اللہ تعالی معاف کرنے والا ہے اور بہت بڑا مہربان ہے۔ سورۃ المائدہ آیت نمبر 3۔ یہ آیت ہے پوری، کاش تم لوگوں کو پوری آیتیں بتاتے۔ اب اس کے اندر الفاظ کیا ہیں؟ احل لغیر اللہ۔ یہ جو عربی کی گرامر ہے نا، یہ اگر آپ نے مدرسے میں صحیح طریقے سے پڑھ لی ہوتی تو پھر آج آپ اچھل کود نہ کرتے۔ آپ وہاں تو آپ اسپیشل خدمات کرتے رہے ہیں ڈگریاں لینے کے لیے، تو آپ پڑھتے نا جناب، للمومنین مومن کے لیے، للکافرین کافروں کے لیے۔ عربی نہیں پڑھی آپ نے؟ یہ غیر اللہ کے لیے۔ اور کیا آپ کون سی دنیا میں رہتے ہیں کہ آپ کو نہیں پتا کہ غیر اللہ کے لیے یہاں کیا کیا چیزیں ہیں؟ سپیشل گھروں کے اندر بکرا پالا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے یہ بابا جی کے لیے۔ سپیشل مرغے تیار کیے جاتے ہیں کہ یہ جناب فلانے مزار پہ جا کے میں نے دینا ہے۔ اور نظریہ کیا ہوتا ہے پیچھے، کاز کیا ہوتی ہے ذہن میں، وہ مینٹیلٹی کیا ہوتی ہے کہ بابا جی کے دربار پہ دیں گے، بابا جی ہم سے راضی ہو جائیں گے۔ اور یہی تو غیر اللہ ہے۔ اور کون سا غیر اللہ تم ثابت کرنا چاہتے ہو؟ اللہ تمہارے حال پہ رحم فرمائے۔ اور پھر آگے جو الفاظ ہیں وہ آپ نے نہیں پڑھے؟ آستانوں پر جو ذبح کیا جائے، تھان پر جو ذبح کیا جائے۔ آستانے کون سے ہوتے ہیں؟ آستانہ عالیہ فلانا شریف۔ آپ نے یہ آستانے نہیں سنے؟ آپ کو نہیں پتا؟ یہی آستانے ہیں۔ اس ٹائم بھی اسی طرح کے آستانے تھے، تو اللہ پاک کو پتا تھا یہ آستانے ہمیشہ یہ قوم رکھے گی، تو انہوں نے وہاں پہ آستانے کا ذکر کیا۔ آپ جناب گھر میں آپ کی خوشی آتی ہے، دیگ چڑھانے چلے جاتے ہیں آپ بابا جی کے مزار کے اوپر، تو اور کون سے آستانے ہیں؟ اور پھر بونگی دلیلیں یہ دے رہے ہو کہ جناب وہ صورتوں کے نام غیر اللہ کے نام پر آ گئے، وہ بھی حرام ہو گئے، نعوذ باللہ۔ تو اللہ تعالیٰ نے تمہیں اس لیے نام بتائے ہیں کہ جناب یہ ایگزامپل اس کے اندر آئی ہوئی ہے کہ تاکہ ایک پہچان ہو جائے۔ بکرا والی صورت کے اندر واقع ہے اس غائب والا۔ اب آپ نے کہا یہ بھی غیر اللہ ہو گیا ہے۔ عقل کچھ کام کرتا ہے آپ کا؟ غیر اللہ کو سمجھو،
मौलवी साहब, बहरहाल आपने कब समझना है, आप तो उल्टा हमें समझाने के लिए लगे हुए हैं। बहरहाल जी, ये मौलवी समझे ना समझे, आप समझ गए होंगे कि किस तरह इन्होंने मजाक करने की कोशिश की है, लोगों को झूठ बताने की कोशिश की है, और उस टोटल का जो मकसद ये है कि हमारी 11वीं बच जाए। हर महीने हमें जनाब हलवा मिलता रहे, हमें चावल मिलते रहें, कभी 11वीं ख़त्म ना हो, बस ये सिलसिला इन्होंने रखना है। क्योंकि ये मसला क्या है, इसके अंदर से हम निकल के आए हैं। इसके अंदर से अगर आप चावल निकाल दें ना, पीछे बचता ही कुछ नहीं। ठीक है, मरने पे चावल, खुशी पे चावल, गमी पे चावल, 40वें पे चावल, तीसरे पे चावल, जुमेरात पे चावल, जुम्मे को चावल, हर जगह तो चावल ही चावल हैं। 11वीं पे चावल, 12वीं पे चावल, हर जगह चावल ही चावल हैं, शापर ही शापर हैं। अगर वो शापर और चावल निकालते हैं तो ये भूखे मरते हैं। अल्लाह ताला इन लोगों के हाल पर रहम फरमाए। आप अभी इसी के कंटेस्ट में ना, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब की भी एक 5 मिनट की वीडियो है, वो भी इसी सब्जेक्ट के ऊपर है, गैरुल्लाह के नाम पे नजर जो न्याज हम करते हैं पाकिस्तानी कौम, वो आप वीडियो पहले उनकी भी देख लें। इन्नमा हर्रमा अलैकुमुल मैता, अल्लाह ताला ने तो तुम पे यही बस 4 चीज़ें हैं जो हराम की हैं। कौन सी? नंबर 1 मुर्दार, वद्दम, और बहता हुआ लहू। एक लहू वो होता है जो गोश्त के अंदर या हड्डियों के अंदर होता है, वो तो नहीं निकलता। ये ज़बा के वक्त जो खून निकल गया ना, वो उसका पीना हराम है। खून वो खुद पाक है, कपड़ों पे लग जाए, लेकिन उसका पीना हराम है। लेकिन जो बोटी के अंदर हड्डियों का जो गूदा है, वो सब का सब वो भी तो खून है। इसी तरीके से कलेजी जो आप भून के खाते हैं इतनी मजे, खून का ही वो है ना, वो खून वो बहता हुआ नहीं है। ये दम से मुराद बहता हुआ लहू। वो लहमल खिंजीर, और खिंजीर का, पिग का, सूअर का गोश्त। तो 3 चीजें होगी, मुर्दार, बहता हुआ लहू, खिंजीर का गोश्त, वमा उहिल्ला बिही लिगैरिल्लाह, और हर वो हलाल चीज भी जिसके ज़बा के वक्त गैरुल्लाह का नाम लिया गया हो। ज़बा के वक्त किसी और हस्ती के लिए ज़बा किया जाए। एक वैसे गैरुल्लाह का नाम तो बोला जाता है चीज़ों पे। ज़ाहिर है, अब जब किसी ने कोई गाय पाली हुई है तो वो तो यही कहेगा मेरी गाय, या कुर्बानी के लिए बकरा लिया जाएगा तो यही कहा जाएगा कि ये फलां का बकरा है। तो वो उस पर जो गैरुल्लाह का नाम बोला जा रहा होता है, वो उसकी मलकियत के एतबार से बोला जा रहा होता है। लेकिन जब उसको ज़बा किया करेंगे तो सर उस पर फिर तो सही मुस्लिम में तकबीर है, बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर। सिर्फ अल्लाह भी कह के ज़बा हो जाएगा, अल्लाह का नाम लेना है। लेकिन कम अज़ कम इतनी आवाज़ है कि अपने कान सुने। अगर दिल में पड़ा ना तो वो जानवर हराम हो जाएगा, ये ज़हन में रखिएगा। ये अक्सर जब हम कहते हैं ना कि आप बुज़ुर्ग बाबों के तकर्रुब के लिए ना करें, तो वो कहते हैं नहीं जी, कुरान में तो है कि ज़बा के वक्त ना लिया जाए। माँ बाप के साले सवाब के लिए सदका और खैरात करता है तो ये जायज़ है, मैयत की तरफ से सदका हो सकता है। लेकिन अगर उससे ये कीदा उसका जुड़ा हुआ है कि ये सदका और खैरात करने से वो मरा हुआ बुजुर्ग मुझसे राजी होगा और मेरी मुसीबतें आसान कर देगा, तो सर आप अल्लाह का नाम 100 दफ़ा भी ले लें, आपका जानवर आराम है। वो है तकर्रुब गैरुल्लाह के लिए। हाँ, ये नीयत होनी चाहिए कि ये जो मैं ज़बा कर रहा हूं इसका नफा मरे हुए को पहुंचे, ना कि मरे हुए का नफा मुझे। उलट है ना, जो हम ज़बा करते हैं इसका सवाब किसी को पहुंचाए तो हम उसको फायदा पहुंचा रहे हैं, ना कि वो हमें पहुंचाएगा फायदा। पॉइंट टू बी नोटेड। वो ये नीयत होनी चाहिए, जो ये कर रहे हैं इसके बिल्कुल उलट। फिर जो सुनन अबी दाऊद में हदीस है, एक सहाबी ने कहा कि मैंने नीयत किया रसूलुल्लाह मकाम बवाना पे मैंने 100 ऊंट कुर्बान करने हैं। तो नबी ने इस्लाम फरमाया कि देख लेना वहां पे कोई ज़माने जालियत का मेला तो नहीं लगता था, कोई इस तरह की कोई एक्टिविटी तो नहीं होती थी। अब वो सहाबी आगे से कह सकता था, देखें ना जिस तरह ये ज़रबे तकसीमें लगाते हैं कि जी हम जब इनको कहते हैं आप जाके फ़लाँ दरबार पे ज़बा करते हैं, वो कहते हैं जी हम कोई बिल्कुल कब्र पे तो जाके ज़बा नहीं कर रहे होते, उसके हाथे में कर रहे होते हैं, गरीबों को खिला रहे होते हैं। कितनी कहानियाँ शुरू कर देते हैं। हम कहते हैं ये दरबार बने ही नबी इस्लाम की नाफरमानी पे हैं, क्योंकि मुस्लिम शरीफ में हदीस है मैं तुम्हें मना करता हूँ कब्रों को पक्का करने से, कब्रों पर इमारत बनाने से और कब्रों पर बैठने से।
ڈائریکٹ بیٹھنا بھی حرام ہے، مجاور بن کے بیٹھنا بھی حرام ہے. تو ہم ان اڈوں ہی کو اسلام کے خلاف سمجھتے ہیں. ہم یہ نہیں کہتے کوئی بت پرستی کے اڈے ہیں، اگرچہ وہاں پہ قبر پرستی ہو رہی ہے، لیکن ظاہر ہے وہ جہالت میں ہو رہی ہے، ہم اس ایکسٹریم پہ نہیں جاتے. لیکن چونکہ یہ بنے نبی الاسلام کی مخالفت میں ہے، تو اس کو یہ سپورٹنگ حدیث ہوگی جو ابو داؤد کی، جو ہم یہ اجتہاد کر رہے ہیں کہ نبی الاسلام نے کہا کہ اگر زمانے جاہلیت کا بھی کوئی میلہ وہاں پر لگتا تھا تو وہاں پر جا کے بھی تم اللہ کے نام کا ذبح نہیں کر سکتے. یار صحابی سے یہ توقع تھی کہ وہ زمانہ جاہلیت کے میلے والی جگہ پہ غیر اللہ کے تقرب کے لیے جا کے ذبح کرے یا اس کو وہاں بھی آئے، کیونکہ وہ تو نئے نئے اس وقت پھرے ہوئے تھے شرک سے، ان کی توحید تو بڑی راسخ تھی. انہوں تو بالکل ایک سمجھے جس کو کہتا ہے ٹنا ٹن سنی تو ٹنا ٹن مسلم سن. تو صحابی تو ٹنا ٹن مواحد تھے نا، ان سے تو یہ ایکسپیکٹ نہیں تھی کہ وہ غیر اللہ کا تقرب کریں گے. لیکن نبی الاسلام نے کہا کہ نہیں، جہاں پہ زمانہ جاہلیت کا بھی کوئی میلہ لگتا تھا نا، ادھر اللہ کے نام کا بھی نہیں تم نے کرنا. یہ امام الموحدین کی تعلیم ہے. بالکل کاٹ کے رکھ دی ہر چیز، کوئی بھی چیز شرک کی طرف لینے والی تھی، لے جانے والی تھی، نبی الاسلام نے اس پہ کمپرومائز نہیں کیا. اور قرآن میں جب کبھی بھی یہ آیات آئی ہیں، یہ سورۃ البقرہ میں بھی ہے، اس کے بعد سورہ الانعام میں بھی یہ آیات آئیں گی، اور سورۃ النحل کے اندر بھی آئیں گی، سورۃ المائدہ میں بھی کم از کم 4 دفعہ تو مجھے یاد ہے کہ یہ آیات آتی ہیں. تو چاروں دفعہ یہ چیز ریپیٹ ہوتی ہے کہ تمہارے لیے مردار حرام کر دیا گیا، تمہارے لیے بہتا ہوا لہو خنزیر کا گوشت، اور جس پہ ذبح کے وقت غیر اللہ کا نام لیا. مسلمان آج کل غیر اللہ کے نام پہ چیزوں کو وقف کر دیتے ہیں. بہت دور نہ جائیں آپ، یہ جناب آپ بری ماہ میں جائیں، آج بھی 10-15 گائیں جو ہے نا وہ پورے نور پور شاہ کا علاقہ جو ہے اس میں گھومتی پھرتی ہیں، ان کو کوئی کچھ نہیں کہتا. کیوں جی؟ یہ بابا جی کی گائیں ہیں جی، یہ بری امام سرکار کی گائیں ہیں، یہ اس کے نام پہ، یہ بابا جی کے نام ہے، تو یہی تو غیر اللہ ہے. میں ان لوگوں کو بڑے اچھے طریقے سے جانتا ہوں جو گھر میں ہر سال ایک بکرا پال کے تیار کرتے ہیں، جب وہ جوان ہوتا ہے تو اس کو جا کے مزار کے اوپر چھوڑ کے آتے ہیں. یہ بابا جی کا ہے جی، بابا جی کے ہم پہ بڑے کرم ہیں نا جی، ہم ان کے مرید آ رہے ہیں جی بچپن سے. یہاں منت مانی تھی تو ہمیں اولاد ہوئی ہے، یہاں منت مانی تھی تو یہ ہوا، یہ بکرا ان کا ہے. تو یہ کیا غیر اللہ نہیں ہے؟ اور غیر اللہ کون سا ہوگا؟ آپ نے پتہ نہیں غیر اللہ کو سمجھا کیا ہوا ہے. آپ کہتے ہیں کہ صرف ذبح کرتے وقت غوث پاک کا نام لے دیں تو وہ حرام ہے، باقی جو ہے کھلا کھاؤ ننگا نہاؤ والی بات ہے. تو یہ آپ کی گمراہی ہے. غیر اللہ اگر تھوڑا سا بھی آپ نے تقرب حاصل کرنے کے لیے ذہن میں یہ لے آئے کہ یہاں سے جناب بابا جی خوش ہو جائیں گے تو بس پھر وہ ہمارا کام ہو جائے گا، تو یہی جناب صدقہ خیرات جو آپ سپیشل جات دے کے آتے ہیں وہ غیر اللہ ہے. ہم خود، مجھے اچھی طرح یاد ہے بچپنے کے اندر جب ہماری گائے جو ہے نا وہ بچہ دیتی تھی نا، تو اس کا جو ہفتے کے بعد تازہ دودھ نکلتا نا، پہلا دودھ ہم جا کے دربار پہ دیتے تھے خلیفہ کو. اور مجھے اچھی طرح یاد ہے وہ خلیفہ صاحب کو ایک دفعہ دودھ دینے گئے تو بابا جی نے، میرے والد صاحب نے ان کو یہ بالٹی دودھ والی پکڑائی، وہ اللہ کے ولی نے ادھر کھڑے ہوئے منہ پہ رکھا اور بالٹی خالی کر کے ہمیں دے دی. اس زمانے میں مجھے کلک ہو گیا تھا یہ رانگ نمبر ہے. ہم تو دودھ لے کے آئے تھے وہ بابا جی کے لیے، مزار والے کے لیے، تو یہ جناب اٹا کٹا مولوی یہ منہ پہ رکھ کے اس نے ہمیں بالٹی خالی کر کے دے دی. تو یہاں کچھ گڑبڑ ہے. تو وہ گڑبڑی میرے ذہن میں آج تک پھر رہی تھی، اور اب بھی اس لیے مجھے یہ چیزیں ہضم نہیں ہوتی ہیں. صدقہ خیرات کرنے کا جناب کوئی ٹائم نہیں ہے. آپ کو پتہ چلا ہے نا، آج میرے ہمسائے کے گھر میں آٹا نہیں ہے تو خاموشی سے 2 کلو آٹا اٹھائیں اس کے گھر دے دیں. آپ کی 11ویں جو ہر مہینے آپ انتظار کرتے رہتے ہیں نا کہ 200 روپے کی میں نے جو ہے نا وہ لڈو بانٹنے ہیں، ان سے یہ کہیں ہی بہتر ہے. اور ایسے اچھلنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا. جب دلیل ہوتی ہے پاس تو وہ دیں. اللہ تعالیٰ آپ کے حال پہ رحم فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.